अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं यूट्यूब पर द करन नाज शो। मैं हूं करन नाज। काफ़ी दिनों से मेरा यूट्यूब खामोश है, कुछ वक्त भी नहीं मिल रहा होता और मैं ख़ुद से चाह रही होती हूँ कि कुछ ऐसे इश्यूज़ पर आऊँ जहाँ पर वाकई ज़रूरत है कि बात की जाए, कुछ कहा जाए, कुछ बताया जाए, कुछ बोला जाए। ऑलरेडी माशाल्लाह ऑलमोस्ट यूट्यूबर्स जो हैं वो बेहतरीन अच्छा काम कर रहे हैं, टीवी चैनल्स अच्छा काम कर रहे हैं, तो फिर इतनी ज़रूरत रह नहीं जाती। लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं कि जहाँ पर बात करना, हर फोरम पर बात करना बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, नागुज़ीर हो जाता है। और आज एक ऐसा ही वाक़या मेरे सामने आया है कि जिसकी वजह से मुझे सेंसेस में आने में थोड़ा सा टाइम लगा है और अब आप लोगों से बात करने के लिए मुझे लफ्ज़ जोड़ने पड़ रहे हैं। मुझे अब अपने अंदर वो हिम्मत मुज्तमा करनी पड़ रही है कि मैं आपसे इस पर बात कर सकूं। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म नहीं बने थे, जब ऑपोजिशन में थे, उस वक्त कहा करते थे कि वो बेरोज़गारी का ख़ात्मा करेंगे, गुर्बत का ख़ात्मा करेंगे। तो आज मैं वज़ीर आज़म साहब को इस बात पर मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ कि गुर्बत ख़त्म हो रही हो या ना हो रही हो, आपकी बेहतरीन गवर्नेंस की वजह से, आपके बेहतरीन कामों की वजह से, आपकी ज़बरदस्त पॉलिसीज़ की वजह से गरीब ज़रूर ख़त्म हो रहा है। कराची में तो एक हफ्ते के अंदर अंदर दो लोग जान से गए। पहले मोहम्मद फ़हीम, जिसका ताल्लुक मीडिया इंडस्ट्री से था, एक न्यूज़पेपर में वो मुलाजमत करता था, वहाँ से बेरोज़गार हुआ और उसके बाद मुलाजमत ढूंढता रहा, नहीं रोज़गार मिला तो अपने बच्चों को छोड़कर पंखे पे लटकना उसने ज़्यादा बेहतर मुनासिब समझा। इसी तरीके से आज एक और वाक़या हुआ, 29 साल का ज़ुहैर, जिसकी वो सीसीटीवी फुटेज जितने लोग देख रहे होंगे, यकीनन उनको हर शख्स को सेंसेस में आने में, अपने होशो हवास में आने में कुछ लम्हा लगेगा, कुछ वक्त लगेगा कि वो शख्स वहाँ पर खड़ा हुआ है। जो फुटेज मैं देख रही थी, जो उसको मैं जिस तरह से नरेट कर सकती हूँ कि वो वहाँ पर खड़ा हुआ है रेलिंग के पास, नीचे देख रहा है ज़मीन पर, और उसके शायद कुछ लम्हे के बाद वो ऊपर से उड़ता हुआ नीचे ज़मीन पर आया है। पक्का फर्श, टाइल्स है नीचे, और उसके बाद की जो मैंने उसकी पिक्चर्स देखी हैं, उसका चेहरा, उसका जिस्म, हर चीज़ बिल्कुल फ्लैट हो गया, मर गया वो। 4 बच्चों का बाप, बेरोज़गार, परेशान था कि अपने बच्चों का पेट कैसे पाले। और यहाँ पर हुकूमत और हुकूमत के लोग क्या कहते हैं, चीनी महंगी हो गई है तो दाने कम कर लो, आटा महंगा हो गया है तो रोटी एक कम खा लें। वज़ीर आज़म साहब आने वाली नस्लों के लिए सोच रहे हैं, तो जो अभी नस्ल कुशी हो रही है, जो अभी लोगों के सरों से उनके बाप का साया जा रहा है, अभी जो बच्चे यतीम हो रहे हैं, अभी जो लोग बेरोज़गार हो रहे हैं, उनके लिए क्या खान साहब, उनके लिए क्या वज़ीर आज़म साहब। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते थे कि नहर फ़रात के किनारे कुत्ता भी मर जाए तो उसका ज़िम्मेदार उमर होगा। यहाँ पर ये रियासत मदीना के दावेदार हैं आप, कोई ज़िम्मेदारी है आपकी, या आप महसूस भी करते हैं अपने अंदर कि जी ये जो लोग मर रहे हैं, वो कि कहीं पर भी खुदकुशी जस्टिफाई नहीं हो सकती। खुदकुशी करने वाला एक अलग गुनाह कर रहा है, जुर्म कर रहा है, वो अल्लाह रब्बुल जलाल का जिस्म है ये। लेकिन इस पर मैं आगे बात करती हूँ। ये रूह, ये जान, ये जिस्म, ये सब अल्लाह रब्बुल जलाल का है, इसको नहीं तकलीफ पहुंचाई जा सकती। तो जो शख्स ये कर रहा है वो भी गुनाह का मुर्तकिब हो रहा है, लेकिन जिसकी वजह से ये कर रहा है उसको अपनी जिम्मेदारी का एहसास है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत आपका नाम है, आपके पार्टी का नाम है, और आप तहरीक इल्ज़ाम है। आपसे महंगाई का पूछो, आप नवाज शरीफ पे, जरदारी साहब पे डाल देते हैं। आपसे गवर्नेंस का पूछो, आप पिछली हुकूमतों पर डाल देते हैं। आपसे जिस बात का जवाब मांगा जाए, आप हर किसी में कसूरवार ठहराते हैं पिछली हुकूमतों को। तो ये सारी चीज़ें आपको उस वक्त भी पता थी ना, जब आप इक़्तिदार में नहीं थे। जब आप इक़्तिदार में नहीं थे उस वक्त भी आपको मालूम था कि ये सब कुछ कर रहे हैं, तो फिर इतने बड़े बड़े दावे करने की ज़रूरत क्या थी। और जब आप कुछ नहीं कर सकते थे तो फिर आज पाकिस्तानी आवाम के सर के ऊपर मुसल्लत होकर उनके लिए अजाब बनने की ज़रूरत क्या थी। लोगों की जानें जा रही हैं, लेकिन हमारे प्यारे वज़ीर आज़म साहब किसी के जनाजे में शिरकत नहीं करते हैं। लोगों की जानें जा रही हैं, लेकिन वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि मैं किसी से ब्लैकमेल नहीं होऊंगा। लोगों की जानें जा रही हैं, लेकिन यहाँ पर वुज़रा कह रहे हैं कि कम खा लें। लोगों की जानें जा रही हैं, लेकिन वुज़रा कह रहे होते हैं कि जी लोग तो पेट्रोल 200-200 रुपए का पेट्रोल लेने तक की भी सकत रखते हैं। अंदाज़ा है आपको आप किस किस्म की बातें कर रहे होते हैं, और लोगों के दिलों पर, जो ये गरीब तबका है हमारा, जो मजदूर तबका है हमारा, उनके दिलों पर क्या गुजर रही होगी, क्या गुजरती होगी। ये आपकी बातों का, आपकी हरकतों का, आपकी पॉलिसीज़ का नतीजा है कि लोग छलांगे लगा रहे हैं, पंखों में लटक रहे हैं, अपने छोटे छोटे मासूम बच्चों को छोड़कर
مطلب خود بھی کچھ نہیں کر پا رہے تھے اور اب اللہ کے رحم و کرم پر چھوڑ کر انہوں نے اور آپ کے رحم و کرم پر چھوڑ کر انہوں نے موت کو گلے لگا لیا کہ شاید اب حکومت کو کچھ ترس آ جائے اور وہ خودکشی کی وجہ سے ان کا کچھ کمپنسیشن ان کے بچوں کو دے دیں تو کچھ دن وہ فاقہ کشی سے نکل کر کچھ کھا پی کر زندگی گزار لیں گے. افسوس کا مقام ہے. سیکنڈلی یہ کہ آپ تمام لوگوں سے میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ آپ کے آس پاس آپ کو جہاں کہیں یہ دکھائی دے رہا ہے کہ کوئی شخص اتنا زیادہ ڈپریشن میں ہے, اوبویسلی میں اپنے آس پاس اپنے بہت قریبی لوگوں کو دیکھ رہی ہوں جو بے روزگار ہیں, جو بیچارے اذیت میں ہیں, پریشان ہیں. میں آپ کو سچ کہہ رہی ہوں کہ میں اپنے قریبی لوگوں کو دیکھ رہی ہوں جو بہت اچھا کمایا کرتے تھے, اپنے مال میں سے مال نکالا کرتے تھے غریبوں کے لیے. آج وہ اس بے حالی میں ہیں بیچارے کہ وہ سفید پوشی, کسی سے مانگ بھی نہیں سکتے, کسی سے بول بھی نہیں سکتے, لیکن اذیت میں ہیں, پریشان ہیں. میں جانتی ہوں ایسے لوگوں کو, میرے اپنے بہت سارے قریبی لوگ ہیں جو بے روزگار ہیں. بہت برا حال ہے اس وقت. تو آپ تمام لوگوں سے میں یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ پلیز اپنے آس پاس اگر آپ کو یہ دکھائی دیتا ہے کہیں پر کہ کوئی ڈپریشن میں ہے, کوئی پریشان ہے, بے روزگاری کی وجہ سے کوئی پریشان ہے, کسی کے بچے بھوکے ہیں وہ اس لیے پریشان ہے, کوئی اپنی اولاد کا علاج نہیں کروا پا رہا ہے اس لیے پریشان ہے, کوئی اپنی بیوی کی خواہش پوری نہیں کر پا رہا ہے اس وجہ سے پریشان ہے, کوئی اس وجہ سے اذیت میں ہے کہ وہ جب گھر جاتا ہے اپنے بچوں کا چہرہ دیکھتا ہے تو وہ بھوکے بیٹھے ہوتے ہیں. تو پلیز اپنے آس پاس لوگوں پر نظر رکھیں, سمجھائیں لوگوں کو, کوشش کریں کہ جہاں تک آپ سے ہو سکتا ہے لوگوں کی مدد کریں, اور نہیں ہو سکتا تو کم از کم زبان سے تو ہم لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں. ہم ان کو موٹیویٹ کر سکتے ہیں کہ یہ اللہ رب ذوالجلال نے زندگی دی ہے, جسم دیا ہے, جان دیا ہے, اس پر ہمارا اتنا حق نہیں ہے کہ ہم اس کو ختم کر لیں. اس پر ہم یہ نہیں کر سکتے کہ خودکشیاں کر لیں, اپنے آپ کو مار ڈالیں, اور پھر ایسے بھیڑیوں کے بیچ میں اپنی اولادوں کو, اپنی بیوی بچوں کو چھوڑ کے لوگ مر رہے ہیں. لوگوں کے پاس حکومت نے کوئی آپشن نہیں چھوڑا ہے. ہم اپنے آس پاس کے لوگوں کو پوچھتے نہیں ہیں, دیکھتے نہیں ہیں, تو اس کے بعد پھر یہی ہوگا کہ خودکشیوں کا ریشو بڑھے گا ہمارے ملک میں. میں تمام لوگوں سے, جتنے بھی لوگ یہ اب آگے, کیونکہ مجھے معلوم ہے حالات ایسے ہیں, مہنگائی اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ اچھا کمانے کھانے والے لوگ نہیں بیئر کر پا رہے ہیں. تو سوچئے وہ مزدور طبقہ جس کی تنخواہ ہی 18,500 روپے ماہانہ رکھی ہوئی ہے, 17,500 روپے, وہ مزدور کیسے اپنا گھر چلائے گا, اپنے 3 بچوں 4 بچوں یا بیوی کے ساتھ کیسے اپنا گھر چلائے گا. تو یہ اس بات کا بہت اچھے طریقے سے اندازہ ہم لوگوں کو تو ہے, لیکن شاید حکمرانوں کو نہیں ہے. تبھی فیصل واڈا اور اس طرح کے وزراء الٹے سیدھے بیانات دے کر یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی پاکستان کی عوام تو 200 روپے پیٹرول لینے کی بھی سخت رکھتی ہے. کچھ خوف خدا کر لیں. جو نام آپ نے اپنے ساتھ جوڑ کر کام کرنے کی اور اقتدار میں آنے کی کوشش کی تھی, جو مذہبی کارڈ آپ نے کھیلنے کی کوشش کی تھی, جو آپ نے ریاست مدینہ کا دعویٰ کیا تھا, اس نام کی, اس ریاست کی لاج رکھ لیں. ان میں جو ہمارے خلفائے راشدین تھے, ان کا جو طریقہ کار تھا, ان کی جو زندگی تھی, انہوں نے جو اپنے گول سیٹ کیے ہوئے تھے اور انہوں نے اپنے سٹینڈرڈز, اپنے معیارات جو بنائے ہوئے تھے کہ اگر عوام کا یہ حال ہے تو ہم بھی اسی حال میں رہیں گے. اگر عوام کو یہ تنخواہ ملتی ہے تو پھر خلیفہ وقت بھی وہی تنخواہ لے گا. اگر عوام اچھے ملبوسات میں نہیں ہے تو پھر خلیفہ وقت کے اوپر بھی اچھا کپڑا پہننا جائز نہیں رہتا. یہ وہ گولز تھے جو سیٹ کیے ہوئے تھے, یہ وہ سٹینڈرڈز تھے جو وہاں پر خلیفہ وقت نے سیٹ کیے ہوئے تھے. اور آج حال کیا ہے کہ کل کی میں تصویریں دیکھ رہی تھی کہ یہاں پر لوگ مر رہے ہیں, غربت سے پریشان ہیں, بے حال ہیں, اور ہمارے جو وزراء ہیں, جو ہمارے ماشاءاللہ گورنر صاحب ہیں, جو ہمارے صدر صاحب ہیں, وہ جا کے موویز دیکھ رہے ہیں, وہ پریمیئرز انجوائے کر رہے ہیں. خدا کے لیے کچھ خدا کا خوف کریں, کچھ ایسا کرنے کی کوشش کریں کہ جہاں پر یہ عوام جنہوں نے آپ کو منتخب کر کے غلطی کی ہے اپنی زندگی کی, شاید سب سے بڑی غلطی کی ہے, ان کو کچھ آسرا ہو جائے, ان کو کچھ سکون مل جائے. ورنہ آپ نے جو وعدہ کیا تھا کہ غربت کو ختم کریں گے, آپ کا کم از کم یہ وعدہ پورا ہو رہا ہے. غربت ختم ہو نہ ہو خان صاحب, غریب ختم ہو رہا ہے. خدا کے واسطے آنے والی نسلوں کے بارے میں تو سوچیں, لیکن ابھی جو نسل کشی ہو رہی ہے اس کو روکیں, کچھ کریں اس کے لیے.